बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। डिश पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ आपका मेज़बान मसूद रज़ा और मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल रहमान साहब। नाज़रीन, पाकिस्तान की चाइना के साथ जो दोस्ती है वो हर गुजरते दिन के साथ बेहतर होती जा रही है और अब खबर ये है कि पाक चाइना ट्रेड जो बायलैटरल ट्रेड है उसमें 10% इजाफा हुआ है, 10% इजाफा हुआ है। ये इजाफा पाकिस्तान के हक में कितना है और चाइना के हक में कितना है, इस पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे अब्दुल रहमान साहब से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? खैरियत से? अल्हम्दुलिल्लाह। नवाज शरीफ साहब कहते होते हैं, शहबाज शरीफ साहब उनको बताते होते हैं क्या कहना है कि हिमालय से ऊंची, समुद्रों से गहरी, पहाड़ों से सख्त पाकिस्तान की और शहद से मीठी शहद से मीठी जो दोस्ती है उसका एक नया सफर शुरू हो रहा है और पाकिस्तान की ट्रेड में 10%। सर, क्या तफसीलात हैं? क्या ये पाकिस्तान के हक में है ये ट्रेड या चाइना के हक में है? यार ना ही पूछे पहले अब सिर्फ ट्रेड पूछे कितनी हुई है। कितनी हुई है? 2025 के कैलेंडर ईयर में जनवरी से दिसंबर तक दोनों मुल्कों ने 25 अरब 23 करोड़ डॉलर्स की चीजें आपस में ली होती है, एक्सचेंज की। इसमें से पाकिस्तान की जो एक्सपोर्ट्स बढ़ी है ना वो सिर्फ 1% बढ़ी है। ना करे, यकीन कीजिए, आप खबर देख ले, स्क्रीन पे चल रही है। देखिए, हम कोई भी खबर ऐसी नहीं देते जिसका हमारे पास प्रूफ ना हो, ठीक है नहीं? तो हम ये खबर को थोड़ा सा रीफ्रेश करें ना कि पाकिस्तान की इंपोर्ट्स में इजाफा हुआ है और हाँ देखिए, लेकिन अखबार ने भी खबर वो लगाई है जो हम डिस्कस कर रहे हैं और हुकूमत भी वही कहेगी कि जो कहा जाएगा। अच्छा, अब इसके मुकाबले में हमारी जो इंपोर्ट्स हैं वो अब देखिए कितनी बढ़ गई। यानी कि हमने जो पिछले साल चाइना से इंपोर्ट्स की वो थी 22 अरब 40 करोड़ डॉलर्स की, ठीक है, और हमने जो उन्हें एक्सपोर्ट्स की वो थी सिर्फ 2 अरब 81 करोड़ डॉलर्स की। कहाँ 22 और कहाँ 2? अब इससे नजर गई कि हम कहाँ खड़े हैं। ऑल्दो हम लोगों ने पिछले साल के अंदर चाइना को चावल ज्यादा एक्सपोर्ट किया है, हमने चावल के साथ साथ नमक ज्यादा एक्सपोर्ट किया है, मछली ज्यादा एक्सपोर्ट की है, लेकिन हमारा मसला है कि हम सस्ती आइटमें एक्सपोर्ट करते हैं और चाइना से महंगी आइटमें खरीदते हैं। अब मिसाल के तौर पर ट्रेड डेफिसिट की सबसे बड़ी वजह ये है जी, हमारे पास वैल्यू एडिशन नहीं है। देखिए, कॉपर है ना, हमें अपने मुल्क के लिए जो मुख्तलिफ चीजें बनानी है, मसलन के तारों के अंदर जो कॉपर इस्तेमाल होता है, आपके जो एसीओ के अंदर कॉपर इस्तेमाल होता है, फ्रिजों में जो पाइपों में कॉपर, अब हमें अपने मुल्क के लिए 4 अरब डॉलर सालाना का वो कॉपर चाहिए, ठीक है। हम क्या करते हैं, हम लोग अपनी जरूरत का कॉपर तो निकाल लेते हैं सैंडक से, लेकिन मसला ये कि वो होता है खाम हालत में, उसको रिफाइन करने के लिए फिर वो कोई प्लांट हमारे पास नहीं है। हम वो 1 अरब डॉलर्स का कॉपर जो है वो चाइना को एक्सपोर्ट कर देते हैं, ठीक है। चाइना उसी कॉपर को अपने प्लांट्स के अंदर रिफाइन करके हमें बेच देता है 99.9% प्योर करके, और फिर हम वो इस्तेमाल करें और पैसा वो हमसे कई गुना ज्यादा ले लेते हैं। बिल्कुल ऐसा ही है। तो हम चाइना से इलेक्ट्रॉनिक्स इंपोर्ट करें बड़ी मिकदार के अंदर। अब आप समझ सकते हैं कि अगर हम लैपटॉप इंपोर्ट करेंगे, अब हम मोबाइल इंपोर्ट करेंगे, मोबाइल की एक्सेसरी इवन इंपोर्ट करेंगे, तो उसकी कॉस्ट कहीं ज्यादा है ये चावल वगैरह से, मछली वगैरह एक्सपोर्ट करने से। हमें वैल्यू एडिशन की तरफ जाना होगा। अच्छा सर, थोड़े दिन पहले आपकी एक खबर थी कि पाकिस्तान ने जब से ये मोबाइल असेंबलिंग शुरू की है पाकिस्तान में, तो उससे पाकिस्तानियों को बहुत बड़ा फायदा हुआ है और 50,000 के करीब नौकरियां भी पैदा हुई हैं। अभी ये आप बात कर रहे हैं कि चाइना से हम सबसे ज्यादा जो इम्पोर्ट कर रहे हैं वो इलेक्ट्रॉनिक्स हैं, तो अगर हम पाकिस्तान उसमें असेंबलिंग पोजीशन में ही आ जाए तो क्या उससे फायदा होगा? जी देखिए, दो तो फौरी फायदे हो जाते हैं आपको। थोड़ी सी आपकी इंपोर्ट कॉस्ट कम हो जाती है। देखिए, बना बनाया मोबाइल आप इंपोर्ट करवाएंगे उसकी कॉस्ट ज्यादा होती है, ठीक है। उसी की जगह आप स्पेयर पार्ट इंपोर्ट करवाएंगे उसकी कॉस्ट कम, आप होलसेल में दे होते हैं स्पेयर पार्ट्स, और उसमें उनकी लेबर कॉस्ट शामिल नहीं है। टैक्स स्लैब जो है वो भी डिफरेंट है ना। देखिए, वो तो हुकूमत का मामला ना। देखिए, अगर कोई चीज चाइना में बनेगी तो चाइना की लेबर कॉस्ट पड़ेगी। अगर आपने चाइना से उसको संबल नहीं करवाया तो लेबर कॉस्ट निकल की जो ज्यादा थी। हमारा जो एक मोबाइल बनाने वाला जो टेक्नीशियन है उसकी तनख्वाह चाइनीज टेक्नीशियन से 3 गुना कम है, यानी कि लेबर सस्ती है यहाँ पे। हाँ, लेबर सस्ती है। तो एक तो हमें वो कॉस्ट बच गई, ठीक है। फिर जब हमने वहां से पूरा का पूरा सामान इंपोर्ट कर लिया तो यहाँ पर हमारे लोगों ने उसको संभल किया, तो यहाँ पर एक नई इकोनॉमी जनरेट होगी। 50,000 खानदानों के चश्मो चिराग नौकरी पे लग गए। वो जो 50,000 लोग नौकरी पे लगे हैं पाकिस्तान की 30 मुख्तलिफ मोबाइल असेंबली की फैक्ट्रियों में, वो जो घरों में जाके शाम को खर्चा करते होंगे, माना तनख्वाह जिन्हें मिलती होगी, एक सर्कल तो वो डिमांड क्रिएट होगी ना। तो उन लोगों की जरूरियात पूरी करने के लिए कई और इंडस्ट्रीज चल पड़ती हैं। तो देखिए, कुछ ना कीजिए, कम से कम असेंबली तो कीजिए आप।
مثلا لیپ ٹاپ کی اسمبلی آپ کو بنانے کرنی چاہیے, آپ کو ٹی ویز بڑی مقدار میں یہاں بنانے چاہیے, LEDs شاندار قسم کے کاریگر پاکستان میں موجود ہیں, کوئی شک نہیں ہے. اس میں گزشتہ دنوں مجھے یہ تھوڑا سا چیزیں ایکسپلور کرنے کا موقع ملا ہے, تو یقین کریں ایسے ایسے شاندار کاریگر بیچارے رول رہے ہیں صرف ریسورسز نہ آنے کے. جیسے اگر اسی لیبر کو ہم یوز کریں اور کچھ چھوٹے چھوٹے انسٹیٹیوشن بنا کے ان کو امپاور کرنا شروع کر دیں, تو پاکستان میں یہ جو ٹریڈ ڈیفیسٹ ہے وہ بھی کور ہو جائے گا, یا پھر روزگار کے مواقع بھی نکلیں گے. سوال ہے کرے گا کون؟ ہاں کرے گا وہ جس کے پاس ان کاموں کے لیے ٹائم ہوگا, وہ حکمران جو آپسی انتشار سے باہر نکلے گا اور وہ فری ٹائم میں یہ سوچتا رہے گا کہ جہاں میں نے ملک کو آگے کیسے لے جانا ہے, جو یہ نہیں سوچے گا کہ میں نے اپوزیشن کو دیوار میں چنوا دینا. اب کیسی بات ہے کہ اب دونوں ملکوں کی پر منتھ ایکسپورٹس اب ڈسکس کر لیں میرے ساتھ. پچھلے سال کو ڈسکس کریں تو پاکستان ہر مہینے صرف $236 ملین کی چیزیں ایکسپورٹ کر پایا ہے, ٹھیک ہے, چائنا کو, اور چائنا سے ہم نے ہر مہینے $1.86 کروڑ کی چیزیں امپورٹ کی ہیں. جب اتنی بڑی تعداد میں ڈالر آئے گا نہیں, ڈالر جائے گا یہاں سے, تو ڈالر بھی اوپر جائے گا, تو اس کی جو پاکستان کی کرنسی ہے وہ بھی ڈی ویلیو ہوگی, اور ہم چائنا سے بار بار قرضہ لیتے رہیں گے, اور کبھی بھی اپنے قدموں پہ کھڑے ہونے کا ہمارا خواب ہے جو بچپن سے ہم دیکھتے آ رہے ہیں, بلکہ ہمارے آباء و اجداد دیکھتے آ رہے ہیں, وہ کبھی پورا نہیں ہوگا. اس کو کہتے ہیں ویشیس سرکل, بالکل اس میں اس دلدل میں گھستے جا رہا ہے. ایسا ہی ہے. تو سر اس میں کوئی مزید آنے والے دنوں میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ جو اضافہ ہے, میں تو یہ کہوں گا کہ پاکستان کی جو امپورٹ میں اضافہ ہے وہ اس میں کوئی کمی ہوتی نظر آتی ہے, یا یہ مزید بڑھتی جائیں گی؟ دیکھیں مجھے تو لگتا ہے کہ یہ ایگزیکٹ فگرز بھی نہیں ہے, کیونکہ چائنا سے جو چیزیں امپورٹ ہو کے آتی ہیں ان کے اوپر جھوٹ بھی بولا جاتا ہے, وہاں سے چیز مہنگی بنوائی جاتی ہے, پاکستان میں اسے سستا شو کروایا جاتا ہے, انڈر انوائسنگ کی جاتی ہے تاکہ ٹیکس کم لگے. میرا ذاتی خیال ہے کہ جو $25 ارب کی بائیلیٹرل ٹریڈ ہے, یہ تو $30 ارب کے قریب ہوگی, کم و بیش 5 ارب ڈالرز کا ہیر پھیر ہمارے تاجر کرتے ہیں. تو ہم اگر اپنی انڈسٹری کو بجلی سستی دے دیں تو یقین کیجئے ہماری انڈسٹری بہت ساری ایسی چیزیں خود بنا سکتی ہے جو چائنا سے ہم فی الحال امپورٹ کرتے ہیں. سر یہ پچھلے دنوں جب یہ سولر والی چیزیں چل رہی تھیں تو پاکستان میں جو سولر, جب وہ پاکستان نے یہ کہا تھا کہ را مٹیریل کے اوپر وہ چھوٹ تھوڑی سی دی تھی, پاکستان میں بہت زیادہ جو لوگوں نے بنانے شروع کر دیتے, فیکٹریز شروع کر دی تھی, تو لیکن وہ جب اس کی فائنل کو جب وہ قیمتیں نکلی تو وہ بہت کم تھیں, لیکن جیسے ہی وہ انہوں نے وہ پالیسی چینج کی اس کی وجہ سے پھر لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پہ جب جتنی بجلی ہم نے مہنگی لینی ہے اس سے بہتر یہ ہے کہ ہم باہر سے خرید لیں. ایسا ہی بالکل. بہت شکریہ سر, آپ نے اتنی اچھی انفارمیشن, جو اصل میں یہ گورکھ دھندا میں اس کو کہتا ہوں, گورنمنٹ کا جو گورکھ دھندا ہے کہ کس طرح سے چھوٹی سی جو ہماری سکسیس ہوتی ہے 1% کو کس طرح سے انہوں نے 10% کیا ہے. میں تو بڑا خوش ہوا تھا یہ خبر پڑھ کے, لیکن جب آپ نے اس کا پوسٹ مارٹم کیا ہے تو اصل حقائق ہمارے ناظرین کے سامنے رکھیں. بات وہی ہے کہ چائنا کو ہم جیسے دوست بڑے اچھے لگتے ہیں جو ان سے زیادہ سودا خریدیں اور ان کو تھوڑا بیچیں. تو میرا خیال کہ پاکستان کو بھی پاکستان جیسے دوستوں کی ضرورت ہے جو اس سے زیادہ مال خریدیں اور اس کو بیچیں کام. یہ تبھی ممکن ہے کہ جب حکومت ہوش کے ناخن لے, یہاں پہ جو انڈسٹری ہے اس کو فیسیلیٹیٹ کرے, بجلی سستی کرے, لوگوں کو اپرچونیٹیز پیدا کرے. تو پاکستان کا ٹیلنٹ دنیا میں کہیں نہیں ہے. پاکستان کے انجینئرز, پاکستان کے کاریگر, پاکستان کی لیبر, ان جیسا کہیں دنیا میں نہیں ہے. کمی ایک چیز کی ہے وہ وسائل کی. اگر حکومت وسائل دے تو پاکستان بہت ساری چیزیں جو چائنا سے لے رہا ہے وہ ہم چائنا کو بنا کے اس سے بہتر کوالٹی میں چائنا کو دے سکتے ہیں. آج کی پوڈ کاسٹ سے سائننگ آف, پھر حاضر ہوں گے ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ.